कल हमने चर्चा की थी कि हमें चार चीजों की बहुत आवश्यकता है, अ, जिससे हम हरे कृष्ण महामंत्र कर सके। और वो चार चीजें थी: विनम्रता, सहनशीलता, दूसरों को मान देने की इच्छा होना, और चौथा अ, मान स्वीकार करने की इच्छा न होना। लेकिन ये तभी संभव है जब हम अपने जीवन में अ, कुछ अनुभव प्राप्त किए होंगे, और हम उससे कुछ सीखने का प्रयास किए होंगे। भगवान श्री कृष्ण इतने दयालु हैं कि इस संसार में हमें इतने कड़वे अनुभव देते हैं, इतने कड़वे अनुभव देते हैं कि हम समझ जाए कि ये संसार मेरे लिए नहीं बना है। लेकिन कड़वे अनुभव को स्वीकार करने के बाद भी व्यक्ति उसको भूल कर वापस उसी दिशा में चलना चाहता है। इसका मूल कारण है कि अज्ञानता। और कभी कभी भक्त भी सब कुछ पता है उसको कि मनुष्य जीवन का लक्ष्य है भगवान की प्राप्त करना, फिर भी वह भक्ति मार्ग पर लौट नहीं आता है या चलने पे साहस नहीं जुटा पाता। इसका भी मूल कारण है कि उसमें तीन चीजों का अभाव है। नंबर वन, उसमें उत्साह की कमी है। हमें उत्साह होना चाहिए कि मैं सुबह उठकर भगवान के नामों का जप करूंगा। यह मुझे उत्साह होना चाहिए। हमें रात को ही इतना उत्साह होना चाहिए कि कल मुझे कृष्ण वापस अवसर प्रदान कर रहे हैं कि मैं कल वापस नाम जप करूं। ये उत्साह होना चाहिए हमें। दूसरा है दृढ़ निश्चय। दृढ़ निश्चय की कमी होती है हमारे में। बार बार अलार्म बजने के बाद भी हमारा मन हमको कहता है सो जाओ, सो जाओ, सो जाओ। कभी कभी मन कहता है कि जपाटॉक सुनो, और जपाटॉक सुनने के बाद सो जाओ। और कभी कभी मन हमको कहता है कि रोज भक्ति करना तुम्हारे बस की बात नहीं है, एक दो दिन छुट्टी ले लो। तो दृढ़ निश्चय की कमी हो जाती है हमारे में। लेकिन बाहर की दुनिया में आप देखोगे तो आपका दृढ़ निश्चय बहुत बरकरार रहता है, क्योंकि वहां पर आपको पैसे मिलते हैं। तो रोज ऑफिस जाना, ऑफिस जाने में व्यक्ति बोर होता है कभी कभी, लेकिन वो क्यों मोटिवेट होता है? क्योंकि उसको वहां पर पैसे मिलते हैं, है ना? पैसे मिलते हैं। तो यहाँ पर मन क्यों नहीं मोटिवेट हो पाता है? क्योंकि यहाँ पर पैसे नहीं मिलते हैं। यहाँ पर तो तपस्या करानी पड़ती है। हम्म, तो इसलिए ये श्रद्धा का बाजार है। जिसकी श्रद्धा है वही जल्दी उठेगा। कल हमने गरुड़ पुराण के बारे में कथा किया। कुछ लोग डर गए सुनकर ही, सोच रहे होंगे कि कल से शुरू करेंगे सुबह आना। तो इसलिए भी कुछ ज्यादा लोग आज आए हैं।
ایسا لگتا ہے. نہیں تو ہمیں 60 تک رہتے ہیں ابھی لوگ. تھوڑے زیادہ لوگ آئے. سوچا ہوگا کہ باپ رے گورڈ پوران سنا ہے نا, نہیں تو میری دردشا بہت خراب ہوگی. اس لیے بھی لوگ لیکن ایک چیز یاد رکھیے, بھائی سے ہم بھکتی نہیں کر سکتے, بھکتی کو پریم سے کرنا ہے. ہمیں کرشن سے پریم کرنا چاہیے. پریم کرنا بہت ضروری ہے بھگوان سے, بھکتوں سے, آدھیاتمک گرو سے. تب جا کے ہم روز آنے پہ ہم کو اتساہ آئے گا. بھائی سے ویکتی بھکتی نہیں کر پاتا ہے. آپ 2-4 دن آئیں گے, گورڈ پوران ختم ہوگا, واپس پھر اسی ٹریک میں آ جائیں گے. تو بہت ضروری ہے ان چیزوں کو سمجھنا. تو دوسرا ہے دڑھ نشچے. اور کبھی کبھی دڑھ نشچے بھی رہتا ہے, اتساہ بھی رہتا ہے, لیکن تیسرا ہے دھیریہ. دھیریہ وہ بنا نہیں پاتا ہے جیون میں, کیونکہ وہ اپیشی ہوتا ہے, اسفل ہوتا ہے, کئی بار بھکتی سے نیچے گرتا ہے. تو اس کو لگتا ہے کہ بھکتی میرے بس کی بات نہیں ہے, صبح میں اٹھ نہیں سکتا ہوں, میرے لیے اسمبھو ہے, زندگی میں کبھی میں صبح اٹھا نہیں, اب کیسے اٹھوں گا. تو اس لیے وہ بھکتی مارگ کہتا ہے میرے بس کی بات نہیں. اور جب کرتا ہے تو کئی بار نیچے گر جاتا ہے. کبھی کبھی مالا نہیں ہوتی ہے تو ڈپریشن میں آتا ہے, بھکتی کو چھوڑنے کا پریاس کرتا ہے. تو یہ اسی ویکتی کے جیون میں ہوتا ہے جس کے پاس دھیریہ نہیں ہے. دھیریہ کا ارتھ ہے کہ اسفلتا کو بچانے کی شکتی رکھنا. کیونکہ ہم بہت بار نیچے گریں گے, کوئی بات نہیں, نیچے گرنے گے ہم, کیونکہ مایا ہم سے شکتیشالی ہے. کوئی بات نہیں, لیکن آپ اٹھیے, مالا ہاتھ میں لیجیے, بھکتوں کو دیکھیے, جپ کیجیے, یہ ہمارے ہاتھ میں ہے. تو اس لیے آنے والے دنوں میں ایسے کئی بار ہوگا کہ ہمیں اتساہ, نشچے, دھیریہ, 3 چیزوں کو جٹانا ہوگا. تب جا کے ہم ہری نام کو اچھے سے کر سکتے. تو یہاں پر میں رکتا ہوں. آپ کا بہت بہت دھنیہ واد. ہرے کرشنا ہرے کرشنا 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 ہرے ہرے کرشنا ہرے کرشنا ہرے کرشنا. رام. ہرے کرشنا.